बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यकीनन आप सब खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे, तंदुरुस्त होंगे। अजीज तलबा, जैसा कि आप जानते हैं उर्दू जमात 11वीं में हम मौजूद हैं। मैं हूँ आपकी मुअल्लिमा अक्सा जाहिद अकबर और हम इस वक्त उर्दू 11वीं जमात पढ़ते हैं। हमने अपने जिस सबक का आगाज कर रखा है वो दरसी किताब का 7वां सबक है। सिन्फ अदब के लिहाज से नावल है। इसे नसर से हमने इसका इंतखाब कर रखा है और उन्वान है इसका और पाकिस्तान बन गया। जैसा कि हमने इसके बारे में पहले भी पढ़ा कि खदीजा मस्तूर के नावल आंगन से ये लिया गया है, उसका एक इक्तबास है, एक हिस्सा है। और हमारे लेक्चर को अगर हम देखें तो चूंकि हमने इस सबक को, जो हमारे लिए नया सबक है, तो आज हम इसको दूसरे हिस्से में पढ़ने जा रहे हैं। सबक नंबर 7.2 यानी लेक्चर नंबर होगा हमारा 2। आज के सबक में हासिल शामिल है वो है ज़ुबान शनासी से मुतल्लिका है हरूफ फिजाइया, जिसमें तहरीर व तकरीर में तासुर लाने वाले अल्फाज निदा, तहसीन, नफरीन, तासुफ, बिसात, तनबी, इस्तेजाब, तहनीयत, तमन्ना और कसम की निशानदेही करते हुए इस्तेमाल कर सकते। तो आप सब जानते होंगे कि कुछ हरूफ ऐसे थे जिनको हमने अपने पिछले सबक में मुकम्मल किया, यानी आधा हासिल ताल्लुम जो है वो हमारा अपना जो हमारा पिछला दिन था उससे मुकम्मल हो चुका था। आज के सबक के आगाज से पहले एक छोटी सी सरगर्मी कर लेते हैं। इससे मुझे ये अंदाजा हो जाएगा कि किस हद तक आप इससे कभी पढ़ाए जाने वाले जो हरूफ हैं उनसे वाकिफ हैं या उनका इस्तेमाल जानते हैं। तो दिए गए जुमलों को पढ़कर आपने बताना है कि कौन सा जुमला किस मौके पर बोला जाता है। ये एक्चुअली यहाँ पे हरूफ हैं या अल्फाज है, अल्फाज या हरूफ। इनको आप सबसे पहले है जी माशाअल्लाह। माशाअल्लाह आप मुझे बताइए, कोई जुमला बनाइए और बताइए कि हम किस मौके पर बोलते हैं। माशाअल्लाह, आप बहुत खूबसूरत लग रहे हैं। माशाअल्लाह, बहुत अच्छी बात है जी। अच्छा एक जुमला है और किस मौके पे बोला जाता है? मतलब कोई सामने वाला बंदा अच्छा और कपड़े अच्छे पहने हो, तारीफ करते हैं। हाँ जी, तारीफ करते हो। बहुत अच्छा जुमला बनाया जी। लुकमान ने ये हरफ तहसीन है, किसी के तारीफ के लिए तहसीन के मौके पर इसका इस्तेमाल किया जाता है और जुमला बनाया लुकमान ने। माशाअल्लाह जी, आपने बहुत खूबसूरत लिबास तन कर रखा है, ये एक अच्छा जुमला था। एक जुमला है इसका, माशाअल्लाह अहमद ने बहुत अच्छी किरात की। अच्छा जी, उसके बाद है एक लफ्ज अजी। अजी, हम चूंकि हरूफ फिजाइया पढ़े, इसमें मुख्तलिफ हरूफ पढ़े, तो अजी किस मौके पे बोला जाता है और इसका क्या जुमला होगा। उस दिन भी हमने इस पर काफी तफसील से बात की थी कि ये कराची में इसका इस्तेमाल ज्यादा किया जाता है। अब इससे याद कीजिए कि ये किस मौके पे इस लफ्ज का इस्तेमाल किया जाता है। अजी बुलाता है। हाँ जी, आमतौर पर, हाँ जी, कराची में आमतौर पर बेगमात जो थी, बीवियां जो थी, वो शोहर को बुलाने के लिए और वैसे दोस्तों को बुलाने के लिए भी अजी का इस्तेमाल किया जाता है। अजी सुनते हो, तो अजी क्या है? हर्फ निदा है, पुकारने के लिए इस्तेमाल होने वाला हर्फ है। और इसको हम किस तरह से लिखेंगे? अजी सुनते हो, मैंने कहा जरा बाहर देखो कौन है। ठीक हो गया। उसके बाद एक लफ्ज है हसरता। इसका शुमार किस में करेंगे और ये इससे जुमला क्या होगा? हसरता, वाह हसरता, ये हरफे तासुफ है, अफसोस के मौके पे हम इसको बोलते हैं। और अगर हम इसको जुमले में इस्तेमाल करें तो इस वक्त मेरा ख्याल है फ़लस्तीन की हालत जो है उससे ज़्यादा बेहतर इस लफ्ज़ का इस्तेमाल कहीं नहीं हो सकता। इसको हम जुमला बनाते हैं, वाह हसरता अहले फ़लस्तीन के लिए, वाह हसरता
खसारा लफ्ज़ है, कोई इंसान कहे ये इंसान तो खसारा में है। खसारा, वो खसारा ना, ये हसरता, ये हम तासुफ के मौके पे बोलते हैं। अहले वहाँ हसरत है अहले फ़लस्तीन के लिए हम कुछ नहीं कर सके। ठीक है, तो ये आपको अंदाज़ा हो गया कि ये तीनों दीगर जो हरूफ हैं इसको हम अपने पिछले दिन पढ़ चुके हैं। हासिल ताल्लुम का एक हिस्सा हमारा मुकम्मल हो चुका है, तो आज हमने इसी को अगले हिस्से में पढ़ना है। आज जो हरूफ शामिल है 5 उस दिन हमने मुकम्मल किए थे। आज हम शुरू करेंगे हरफ तनबी से या हरूफ तनबी। जैसा कि आपको इसके नाम से अंदाजा हो रहा है, ऐसे तनबी हम बच्चों को तनबी करते हैं ना, ओए ऐसे नहीं करना, वहां नहीं जाना, गिर जाओगे, है ये तुमने क्या किया, ओहो कितने थोड़े नंबर आए तुम्हारे। अच्छा, तनबी, तनबी किस मौके पे, जब किसी को किसी बात की सरजनश करनी हो, किसी बुराई से, किसी बुरी चीज से रोक टोक के मौके पे, डराने धमकाने के लिए या खबरदार करने। आमतौर पे हरूफ तनबी जो है वो हम छोटे बच्चों के लिए इस्तेमाल करते हैं जब उनको हमने किसी चीज से रोकना हो या किसी को किसी चीज से खबरदार करना हो। खबरदार करने और मुतनब्बा करने के लिए जो अल्फाज बोले जाते हैं उनको हम हरूफ तनबी कहते हैं। जैसे हैं तुम ये क्या करने लगे हो, कहा जाता है ना। उसके बाद हूं, देख, देखो, देखो देखो ध्यान से ये काम करना, देखो कि आगे खड्डा तो नहीं है ना। अच्छा, देखना, सुनो, सुनो मेरी बात गौर से सुनो, सुनो तो सही। अब ये खबरदार करने के लिए, सुनो तो सही, वहां मत जाना, मैं तुम्हें पहले से बताए दे रही हूँ कि वहां खतरा है, और खबरदार वगैरह। फिर उसके बाद होशियार, ये चंद मिसालें जैसे हैं ये तुमने क्या किया, ये तो हमारा आम इस्तेमाल वाला एक है ना। उसके बाद देखो, देखो आइंदा ऐसा ना करना वरना तुम्हें इसकी सख्त सजा दी जाएगी। तो ये थे हरूफ तनबीह, यानी हम किसी को खबरदार करने के लिए, मुतनब्बा करने के लिए बोलते हैं। फिर होते हैं हरूफ इस्तिजाब। आपको मैंने उस दिन भी बताया था कि तमाम हरूफ वो हैं जिनकी तारीफ उनके नाम में ही पोशीदा है। इस्तिजाब ताज्जुब से निकला है और ताज्जुब के मौके पर बोले जाने वाले ये हरूफ हैं। जैसे आहा, आहा क्या सुहाना समय, आहा पाकिस्तान ने टेस्ट मैच जीत लिया, आहा पाकिस्तान ने टेस्ट मैच जीत लिया, ताज्जुब हुआ ना। ओहो, ओहो ये मौजज़ा कैसे हो गया कि आप तशरीफ ले आए, अल्लाह अकबर, उसकी बहादुरी का क्या कहना, अल्लाह अल्लाह, अल्लाह अल्लाह आपकी क्या बात है कि आपने भी ये कारनामा सर अंजाम दे लिया, वाह रे अपने मुंह में मिठू बन रहे हो, आए। और सुभान अल्लाह, इसमें आहा का जुमला, आहा क्या सुहाना समा है, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह क्या खूबसूरत आवाज है। अच्छा, सुभान अल्लाह ऐसा है जो ताज्जुब के अलावा कलमा तहसीन के तौर पे भी इस्तेमाल होता है। किसी की तारीफ करना हो तो भी कहते हैं हम सुभान अल्लाह, वो क्या खुशगुलो है, उसकी आवाज़ कितनी खूबसूरत है, उसका लहन कितना उम्दा है, तो उस वक्त भी हम सुभान अल्लाह का इस्तेमाल करते हैं। यानी सुभान अल्लाह को जुमले की और मौके की मुनासबत से आप हरफे इस्तेजाब के तौर पर भी इस्तेमाल कर सकते हैं और हरफे तहसीन के तौर पर भी। ठीक है जी। उसके बाद है हरूफ तहनीयत। तहनीयत भी आपको अंदाजा हो रहा है खुशी के मौके पर इस्तेमाल होने के लिए वाले अल्फाज हैं, मुबारकबाद के लिए इस्तेमाल होने वाले अल्फाज हैं, और दुआ के तौर पर तहनीयत के मौका पर जब हम बोलते हैं तो इनको हम कहते हैं हरूफ तहनीयत। जैसे मुबारक, सलामत, ये साथ बड़ी मुबारक है, ठीक है, हम कहते हैं ना ये साथ बड़ी मुबारक है। मुबारकबाद, जब हमने किसी को मुबारकबाद का खत लिखना हो तो वो उसमें मुबारकबाद का जो लफ्ज़ है या इस तरह के जो अल्फाज इस्तेमाल होते हैं वो तहसीन और तहनीयत के होते हैं, तहसीन और तहनीयत के होते हैं। उसके बाद बाज़ औक़ात इन कलिमात की तकरार भी होती है, यानी एक जुमले में एक से ज़्यादा मरतबा भी इस्तेमाल होते हैं। यानी मुबारक मुबारक क्या हसीन घड़ी आई है, और सलामत सलामत। ठीक है, अगर हम मुबारक से जुमला देखें तो ये कामयाबी आपको बहुत मुबारक हो,
اور اگر ہم سلامت کو دیکھیں تو اس سے آپ کا کیا جملہ بنے گا کہ خدا تمہیں سلامت رکھے. تو یہ تہنیت ہے نا، دعائیہ کلمہ ہے، دعا کے موقع پر، مبارکباد کے موقع پر خوشی کا اظہار کے لیے استعمال ہوتا ہے. اس کے بعد ہے جی حروف تمنا. جیسا کہ آپ جانتے ہیں تمنا یعنی خواہش کا اظہار کیا جاتا ہے. اب ہم اپنی بول چال میں اگر غور کریں تو ہم کون کون سی خواہش کا اظہار کس طرح کے الفاظ سے کرتے ہیں. کاش ایسا ہوا ہوتا، کاش میں نے اس وقت ایسا آپ کی بات مان لی ہوتی تو آج ایسا نہ ہوتا. کاش میں نے یہ کام وقت پر کیا ہوتا تو آج مجھے سکی کا سامنا نہ کرنا پڑتا. کاش ہمیں اسی ہمت اور جرأت ہو کہ ہم سچائی کا ساتھ دے سکیں. تو یہ تمام ہماری خواہشات ہیں نا، تمنائیں ہیں، آرزویں ہیں. تو اس موقع پہ جو حروف استعمال ہوتے ہیں ان کو حروف تمنا کہتے ہیں. یہ آرزو کے موقع پر بولے جاتے ہیں اور ان میں شامل ہے کاش. اور میں نے اس کے بے شمار جملے بنائے. یہاں پہ جو جملہ ہے جو کتاب میں ہے وہ ہے کاش میں اس مشکل گھڑی میں فلسطین کا ساتھ دے سکتی یا ان کی مدد کر سکتی. پھر ایک ہوتے ہیں جی حروف قسم. آپ کو پتہ ہے ہم بہت سے ہم میں سے لوگ ایسے ہیں جو حروف قسم عادتاً استعمال کرتے ہیں. وہ کوئی ایک لفظ ہوتا ہے جو کسی شخص کی پہچان بن جاتا ہے. تو میں نے عام طور پہ لوگوں کو حروف قسم کا استعمال کرتے ہوئے عادتاً سنا ہے. جیسے واللہ وہ بہت زیادہ بولتے ہیں، ایمان سے وہ بہت زیادہ. کراچی میں اگر آپ بات کریں تو کراچی میں ایمان سے کا جو لفظ ہے وہ بہت زیادہ بولا جاتا ہے. اور یہ کس میں، یہ قسم کے معنی میں استعمال ہوتے ہیں، یقین دہانی کے لیے، اپنی بات میں وزن پیدا کرنے کے لیے، اپنی بات میں زور پیدا کرنے کے لیے کہ سننے والا جو ہے اس کو وہ اس پہ یقین کر سکے. ٹھیک ہے جی. تو یہ یقین دلانے کے لیے گفتگو میں استعمال کی جائے. جیسے بخدا، بخدا مجھے اس واقعے کا بالکل علم نہیں. اسی طرح حقہ ہو، اسی طرح قسم، مجھ سے قسم لے لو جو میں ذرا بھی اس معاملے سے واقف ہوں. واللہ میں نہیں جانتا کہ یہ سب کیسے ہوا. ایمان سے میں نے ان کو خود وقت پر اسکول آتے ہوئے دیکھا. تو یہ تمام الفاظ کس موقع پر استعمال ہوتے ہیں؟ جب آپ نے کسی چیز کے لیے یقین دلانا ہو اپنی بات میں. تو ہم کیا کرتے ہیں، یقین دلانے کے لیے قسم اٹھاتے ہیں نا، قسم کھاتے ہیں. تو اس وقت اس طرح کے جو الفاظ ہیں ان کو ہم قسم میں شامل کرتے ہیں. اچھا جی، ایک چھوٹی سی سرگرمی ہے، اس کو ہم مکمل کریں گے. سرگرمی اس طرح ہے کہ جماعت آپ کی جو ہے آپ مناسب گروہوں میں تقسیم ہو جائیں. 5 طلبہ جو ہے ایک گروہ بنا لیں اور گروہ کا ہر نمائندہ حروف فجائیہ کی تمام اقسام جو اب تک ہم نے پڑھ لی ہیں ان سے ایک ایک جملہ ادا کرے اور سرگرمی کے اختتام پر تمام جملے دوسرے گروہ سے تبدیل کر کے پڑھے. کرنا آپ نے کیا ہے کہ حروف فجائیہ کی جتنی ہم نے اقسام پڑھ لی ہیں، جیسے حروف قسم، تہنیت، انبساط، تنبیہ، نفخیم، ندا، تحسین، یہ تمام اقسام، ان سے ہر بچہ ایک ایک جملہ لکھے. پہلے آپ گروہ میں آپس میں تقسیم کر لیں کہ کس نے کس حرف سے لکھنا ہے اور اپنے پاس لکھ کے محفوظ کریں. پھر سب سے پہلے آپ نے یہ کرنا ہے کہ جو آپ کی پرچی ہیں وہ آپس میں اپنے ہی گروہ میں اس کو سرکولیٹ کریں، ہر کسی کو دیں اور ایک دائرے کی صورت میں. اور پھر اسی ترتیب سے اپنی پرچیاں دوسرے گروہ کو دے کے ان سے لیں اور ایک ترتیب سے وہ سب بچے پڑھیں. اور اسی طرح باری باری آپ یہ کریں. اگر آپ 5 گروہ بھی بناتے ہیں تو آپ کو ہر حرف فجائیہ سے 5 جملے ملیں گے. ٹھیک ہے، تو جلدی سے ابھی آپ یہ سرگرمی کیجئے. ہم اس سرگرمی کو مکمل کرنے کے بعد اپنے سبق کو آگے بڑھائیں گے. جی آپ سب نے یہ سرگرمی کر لی اور جملہ سازی بھی کر لی. شاباش، بہت اچھی بات ہے جی. سب نے جملے بنائے ہیں ماشاء اللہ جی، یہ بہت اچھی بات ہے، شاباش. اچھا، کس گروہ کا آپ کو جملہ سب سے اچھا لگا؟ ٹھیک ہے جی. اچھا مشق میں دیکھتے ہیں کہ ہم نے اس کو کس طرح سے شامل کیا. حروف نفرین یعنی نفرت والے، ایسے الفاظ، ایسے حروف جو نفرت کے اظہار کے لیے استعمال ہوتے ہیں، حروف نفرین اور حروف تمنا. آج ہم نے حروف تمنا کے بارے میں پڑھا. خواہش کا اظہار جس میں کیا جائے، ہے نا، جیسے کاش ہو گیا. حروف نفرین اور حروف تمنا کا استعمال کرتے ہوئے آپ نے سبق سے چند جملے منتخب کرنے ہیں اور ان کو اپنے پاس تحریر کرنا ہے. ابھی آپ ایسا کریں کہ کتابیں کھولیں اور جلدی سے ایسے جملے تلاش کر لیں. ایک سوال ہے ہمارا کثیر الانتخاب سوالات کی صورت میں کہ ہر سوال کے سامنے دیے گئے درست دائرے کو پر کریں.
جیسے خوشی، دعا اور مبارکباد کے موقع پر استعمال کیے جانے والے حروف کیا کہلاتے ہیں؟ حروف شرط و جزا، حروف نفرین، حروف تمنا یا حروف تہنیت؟ حروف تہنیت، ٹھیک ہے، شاباش۔ دیا گیا جملہ مثال ہے، خبردار، آگے خطرناک موڑ ہے، حرف تنبیہ کی، حرف تعسف کی، حرف ندا کی یا حرف استجاب کی؟ حرف تنبیہ، ٹھیک ہے، کیونکہ اس میں خبردار کیا گیا ہے، منع کیا گیا ہے۔ اچھا جی، استغفر اللہ، کالا منہ اور لعنت، یہ حروف کس موقع پر استعمال کیے جاتے ہیں؟ نفرت کے اظہار کے لیے، بالکل ٹھیک ہے۔ اچھا جی، اللہ اکبر، اللہ اللہ، واہ رے، ان الفاظ کا شمار کیا جاتا ہے حروف استجاب میں؟ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے جی۔ اچھا جی، ذیل میں حروف قسم کے استعمال کا جملہ ہے، کاش پاکستانی کرکٹ ٹیم ورلڈ کپ جیت پاتی۔ بخدا میرا یقین کیجئے، میرا مقصد آپ کی دل آزاری نہ تھا۔ مبارک مبارک، فرزند ارجمند نے بے مثال کارنامہ سر انجام دیا۔ ارے نادان، وقت کی قدر کرو ورنہ پچھتاؤ گے۔ اس میں حروف قسم کی کون سا جملہ ہے؟ بخدا، بخدا میرا یقین، ٹھیک ہے جی۔ اچھا جی، اس کے بعد ہے ایسے حروف جن کے ذریعے سے تحسین کی جائے، مثلا شاباش یا مرحبا، کیا کہلاتے ہیں؟ حروف تردید، تحسین، تاکید یا تعجب؟ حروف تحسین، کیونکہ یہاں پہ ہم بتا دیا گیا نا کہ جن کے ذریعے سے تحسین کی جائے وہ حروف تحسین ہی ہوں گے نا، ہے نا۔ اچھا جی، درج ذیل میں سے حروف تعسف کون سا ہے؟ تعسف، واہ واہ، سبحان اللہ، نا نا، ہائے ہائے، ہائے ہائے، تعسف ہے، ہائے ہائے، ٹھیک ہو گیا جی۔ تو مشق کا یہ والا سوال تو ہم نے یہیں پہ کر لیا۔ دوسرا سوال جس میں آپ نے حروف نفرین اور حروف تمنا کا استعمال آپ نے اپنے سبق میں سے تلاش کرنا ہے، اس کو ابھی جلدی سے 5 منٹ 10 منٹ کا وقت لیجیے اور کیجیے، اور بتائیے کہ کون کون سے جملوں میں یہ حروف استعمال ہوئے ہیں، تاکہ اس میں دیکھا جا سکے کہ آپ نے کتنے غور سے سبق کو پڑھا ہے۔ ٹھیک ہے، اچھا جی، اس میں ابھی ایک رہتا تھا، ایسے حروف جو کسی جذبے کے تحت اچانک منہ سے نکلے، جیسے آہا، اف، واہ واہ، ایسے حروف کیا کہلاتے ہیں؟ نفرین، تعسف، تشبیہ یا فجائیہ؟ فجائیہ، کسی بھی جذبے کے تحت نکلیں گے تو فجائیہ ہوں گے نا۔ ٹھیک ہے جی، آپ کو سمجھ آ گئی۔ کل ہم اپنا زبان شناسی کے جو باقی حاصلات تعلم ہیں ان پہ کام کریں گے، ان کے متعلق سیکھیں گے اور ان کا اطلاق اپنے سبق پر کریں گے، کیونکہ ہم زبان شناسی کو پہلے اس لیے پڑھتے ہیں کہ ہم اس کو سبق کے ساتھ اس کا اطلاق اس پہ کر سکیں اور اس کی مناسبت سے سبق کو بہتر سیکھ سکیں، اس کی بہتر تفہیم کر سکیں۔ تو آپ کوشش کیجیے گا کہ دونوں حاصلات تعلم جو ہیں ان کو دیکھ کے آئیں، ان پہ کچھ ذہنی طور پہ کچھ سوالات بنا کے لائیں، تیاری کر کے لائیں، تاکہ کل کے سبق میں آسانی ہو۔ اپنا بہت خیال رکھیے، اللہ حافظ، شکریہ۔